डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है हकूक़। हकूक़ की कितनी अक़साम हैं और हकूक़ किसे कहते हैं। हकूक़ हक़ की जमा है और इससे मुराद किसी एक फ़र्द के ज़िम्मे जो फ़राइज़ किसी दूसरे फ़र्द के लिए हैं उसे हकूक़ कहते हैं। उसके बाद पॉइंट है हकूक़ की अक़साम कि हकूक़ की कितनी अक़साम हैं। हकूक़ की 2 अक़साम हैं। सबसे पहले है हकूक़ुल्लाह और दूसरा है हकूक़ुल इबाद। हकूक़ुल्लाह से मुराद है अल्लाह ताला के हकूक़ और हकूक़ुल इबाद से मुराद है बंदों के हकूक़। हकूक़ुल्लाह हमने पढ़े जो कि इबादात थी 2nd चैप्टर में अरकान इस्लाम, और आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे हकूक़ुल इबाद जो कि बंदों के हकूक़ हैं। इसमें वालिदैन के हकूक़, औलाद के हकूक़, ज़ौजैन के हकूक़ मतलब मियाँ बीवी के हकूक़, रिश्तेदारों के हकूक़ व फ़राइज़, हमसायों के हकूक़, असातिज़ा के हकूक़ व फ़राइज़ और गैर मुस्लिमों के हकूक़ व फ़राइज़ हम हकूक़ के टॉपिक में पढ़ेंगे। हर एक के हकूक़ और फ़राइज़ जो हैं वो हम पढ़ेंगे। वालिदैन के जो हकूक़ हैं वो औलाद के फ़राइज़ हैं, जो औलाद के हकूक़ हैं वो वालिदैन के फ़राइज़ हैं। इसी तरह ज़ौजैन मियाँ बीवी के हकूक़ व फ़राइज़ और रिश्तेदारों के हकूक़ व फ़राइज़ ये हम पढ़ेंगे। आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे वालिदैन के हकूक़ और औलाद के फ़राइज़ कि वो कौन से वालिदैन के हकूक़ हैं जो औलाद के फ़राइज़ हैं। सबसे पहले है हुस्न सलूक, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, उनके साथ अच्छा सलूक करना, क्योंकि वालिदैन जो हैं वो हमें दुनिया में लाने का वसीला होते हैं। माँ के कदमों तले अल्लाह ताला ने जन्नत रखी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा हकदार कौन है। आपने फरमाया तेरी माँ। ये अल्फ़ाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार दोहराए और फिर पूछने पर चौथी बार फरमाया तेरा बाप। उसके बाद दूसरा पॉइंट है खिदमत गुजारी कि अपने वालिदैन की खिदमत करें। आजकल देखने में आया है कि बच्चे वालिदैन से बात ऐसे बदतमीज़ी से कर रहे होते हैं कि जैसे वो उनसे बड़े नहीं हैं। अव्वल तो हमारे इस्लाम में, दीन में सबसे पहले कहा गया है कि अपने से बड़ों के साथ इज़्ज़त से, अदब व एहतराम से बात करें, लेकिन वालिदैन के तो दर्जात ही बहुत बुलंद हैं। तो वालिदैन को अगर आप बुढ़ापे की हालत में पाएँ तो उनके साथ उसी तरह रवैया रखें, नरम जैसे उन्होंने बचपने में आप पे रखा था, क्योंकि जो वालिदैन की खिदमत है उसका अजर दुनिया में भी है और आखिरत में भी है। फिर अतात व फर्मा बरदारी है कि आप अपने वालिदैन की फर्मा बरदारी करें, अतात करें, उनके लिए दुआए खैर करना कि अपने वालिदैन, आपके वालिदैन ज़िंदा हैं तो उनके लिए दुआए खैर करें, क्योंकि जो इंसान वालिदैन ज़िंदा भी हो और उनके लिए दुआ नहीं करता तो उसको इस चीज़ का भी गुनाह मिलता है। अपने वालिदैन के लिए दुआ ज़रूर किया करें, दुआए खैर ज़रूर किया करें और कहा करें ए रब इन पर रहम फरमा जैसा उन्होंने बचपन में मुझे पाला। तो आप अपने वालिदैन के लिए दुआए खैर करें अगर वो ज़िंदा हैं, और अगर वो फ़ौत हो चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं, तो उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करें कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत कर दे और उनके दर्जात को बुलंद करें, क्योंकि नेक औलाद जो है वो सदका जारिया होती है। अगर आज आप अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बनेंगे तो कल को आपकी औलाद भी आपके लिए सदका जारिया बनेगी। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि वालिदैन के साथ किया गया सलूक एक ऐसी कहानी है जो लिखते आप ख़ुद हैं लेकिन उसको सुनाती आपकी औलाद है। जो इंसान अपने वालिदैन के साथ जैसा सलूक करता है वो वैसा ही बदला पाता है, इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। कहते हैं कि बाकी जो इंसान गुनाह करता है उसका तो हो सकता है उसको आखिरत में, आखिरत से मुराद मरने के बाद जज़ा या सज़ा मिले, लेकिन वालिदैन के साथ किया गया सलूक का बदला इंसान को दुनिया में ही मिल के रहता है। फिर है एक पॉइंट इसमें माली ताउन करना कि अपने वालिदैन के साथ माली तौर पे ताउन करें। औलाद को चाहिए कि वो अपने वालिदैन की मदद करें। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो आपसे पूछते हैं क्या ख़र्च करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें कि तुम अपने माल में से ख़र्च करो तो अपने वालिदैन के लिए ख़र्च करो, मतलब सबसे पहले अपने वालिदैन पर ख़र्च करें। जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तब वो औलाद की तरफ देखते हैं, वो तब खुद कमा नहीं सकते, तो ये औलाद का काम है कि उनकी तमाम ज़रूरतों को जो है वो पूरा करे। फिर उसके बाद है शुक्रगुज़ारी का इज़हार।
شکر گزاری، جو انسان بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی نہیں کرتا۔ اپنے ماں باپ سے محبت کا اظہار کرتے رہا کریں، ان کا شکریہ ادا کرتے رہا کریں کہ انہوں نے آپ کو پالا پوسا، تعلیم و تربیت آپ کی اور آپ کے لیے محنت کی، کیونکہ والدین جو ہیں وہ اپنی اولاد کا کبھی بھی برا نہیں چاہتے۔ دنیا میں واحد ایک والدین ہیں جو کبھی بھی اپنی اولاد کا نقصان نہیں چاہیں گے۔ آپ سب لوگوں نے بہت دفعہ یہ جملہ پڑھا ہوگا کہ دنیا میں واحد باپ ہے جو اپنی اولاد کو خود سے آگے بڑھتا دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ والدین کے رشتوں داروں سے حسن سلوک کرنا، کہ آپ کے والدین کے جتنے بھی رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک کریں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے آباء و اجداد سے ہرگز بے پرواہی نہ برتو، ماں باپ سے بے پرواہی برتنا اللہ کی ناشکری ہے۔ عاجزی و انکساری کا اظہار کریں اپنے والدین کے ساتھ، ان کے سامنے جھک جائیں، ان کی عزت کریں، عزت و احترام کریں۔ ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کے والد یا والدہ آتے ہیں، آپ بیٹھے ہیں تو آپ کھڑے ہو جائیں ان کی عزت کے لیے، اور اگر آپ لیٹے ہیں تو آپ اٹھ کے بیٹھ جائیں۔ موبائل کا استعمال مت کریں، کیونکہ آج اگر ان تمام آداب کو آپ خود مد نظر رکھیں گے تو کل کو آپ کی اولاد بھی آپ کو ایسا ہی ادب دے گی۔ اس کے بعد اب ہم پڑھیں گے جو اولاد کے حقوق ہیں اور والدین کے فرائض ہیں۔ اس میں سب سے پہلے اسلامی نام رکھنا، دوسرا پوائنٹ ہے اس میں عقیقہ و اذان و اقامت کے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے، اقامت کہی جاتی ہے، اور پھر اس کا عقیقہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ عقیقہ بچے کا کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر والدین صاحب استطاعت نہیں ہیں تو زندگی میں جب بھی موقع ملے تو وہ بچہ اپنا عقیقہ خود بھی کر سکتا ہے، لیکن عقیقہ جو ہے وہ لازمی کرنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد ہے رضاعت، مطلب دودھ پلانا، کہ یہ والدین کی اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری لگائی ہے کہ بچے کو 2 سال تک ماں جو ہے وہ اپنا دودھ پلائے گی۔ یہ قرآن پاک میں باقاعدہ اس کی تلقین کی گئی ہے کہ اپنے اولاد کو 2 سال تک دودھ پلایا جائے۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے بہترین پرورش۔ یہ والدین کا فرض ہے کہ وہ اپنے اولاد کی بہترین پرورش کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ بہترین پرورش کیا ہوتی ہے؟ کیا اچھے مہنگے اسکولز کالج میں داخل کروا دینا یہ اچھی پرورش میں آتا ہے؟ نہیں، بلکہ اچھی اور بہترین پرورش میں آتا ہے کہ آپ انہیں دنیاوی تعلیم تو دے رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ انہیں دین کی تعلیم بھی دیں، انہیں سکھائیں، یہ بتائیں کہ دنیا میں کس مقصد کے لیے بھیجے گئے اور ہمارا رب کون ہے اور ہمارے نبی کون ہے اور ہمیں کس طرح سے زندگی گزارنی چاہیے۔ بہترین تعلیم جو ہے وہ دین کی تعلیم ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ دنیا کی تعلیم آپ جتنی مرضی حاصل کر لیں گے، اس کا کوئی اجر ثواب نہیں ہے۔ یہ دنیا کی تعلیم صرف دنیا تک ہی آپ کے ساتھ ہے، لیکن جو دین کی تعلیم ہے اس کا اجر و ثواب ہے۔ کہتے ہیں تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ پھر ہے وراثت میں حصہ، کہ یہ والدین کا فرض ہے کہ وہ اپنی اولاد کو وراثت میں سے حصہ لازمی دیں۔ اللہ تعالیٰ نے وراثت میں اولاد کا حصہ رکھا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ نے اولاد کے بارے میں حکم دیا ہے کہ لڑکے کا حصہ لڑکی سے دگنا ہوگا۔ عمل صالح کی تربیت، عمل صالح کی تربیت اولاد کی کرنا، جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تقریباً 4-5 سال تک، کہتے ہیں بچے کا دماغ جو ہے وہ ایک خالی سلیٹ کی مانند ہوتا ہے۔ آپ اس پہ جو تحریر کر دیں گے نا وہ اسے ساری زندگی جو ہے وہ یاد رہے گا۔ نماز کے لیے حکم ہے کہ 7 سال کا بچہ ہو جائے تو اسے نماز سکھاؤ، اور 10 سال کا جب ہو جائے تو اسے مار کر بھی زبردستی جو ہے وہ نماز پڑھائی جائے۔ اپنی اولاد کے لیے دعائے خیر کرنا، کہ آپ اپنی اولاد کے لیے دعائے خیر کریں، جیسے بچوں پہ فرض ہے کہ وہ اپنے والدین کے لیے دعا کریں، اسی طرح والدین پہ فرض ہے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے دعائے خیر کریں، کیونکہ جب وہ اپنی والدین اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ دعا جو ہے لازمی طور پہ قبول ہوتی ہے۔ قرآن پاک میں جیسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے ہمارے رب، ہماری بیوی اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، یہ دعا بتا دی گئی۔ اور اس ایک جگہ پہ فرمایا، اے اللہ میرے لیے میری اولاد میں بہتری رکھو، کہ آپ اپنی اولاد کے لیے جب دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ دعا جو ہے وہ ضرور قبول کرتے ہیں۔ خاص طور پہ ماں اور باپ ان دونوں کی دعائیں جو ہیں وہ لینی چاہیے، زبردستی آپ دعا نہیں لے سکتے، دعا ہمیشہ اپنے عمل سے